यूहन्ना की अंजील के दूसरे बाब में खुदावंद यीशु मसीह ने पानी को मैं में बदल दिया। ये मोजज़ा हमें सिखाता है कि खुदावंद यीशु मसीह चीज़ों को बदलने की ताकत और कुदरत रखता है। खुदावंद यीशु मसीह ही अंधेरे को रोशनी में बदल सकता है, वो कमज़ोरी को ज़ोर में बदल सकता है, वो गम को खुशी में बदल सकता है और खुदावंद यीशु मसीह ही तकदीर को बदल सकता है। बहुत दफा लोग सोचते हैं कि मेरी तो तकदीर में ही यही लिखा है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक है जो तकदीर को भी बदल सकता है, उसका नाम यीशु मसीह नासरी है। और बहुत दफा लोग सोचते हैं कि मेरे हालात कैसे ठीक होंगे, लेकिन आज मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हालात चाहे जितने भी खराब हो चुके हैं और आपके पास कोई उम्मीद बाकी नहीं रही, आप सोचते हैं अब कभी मेरे हालात ठीक नहीं होंगे, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक है जो पानी को मैं में बदल सकता है, वही आपके हालात भी बदल सकता है। और बहुत दफा हम हालात की तरफ देखते हैं, लेकिन हालात को बदलने वाले की तरफ नहीं देखते। लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूं कि अपने हालात से नजरें हटाकर हालात को बदलने वाले खुदावंद पर अपनी नजरें लगाए। और काना गलील की शादी के अंदर और जब उनकी मैं खत्म हो गई तो सब मसले की तरफ देख रहे थे और कोई नहीं जानता था कि इसका हल किसके पास है। और वो तो ये सोच रहे थे कि अब क्या होगा, क्योंकि अगर किसी शादी में जश्न में मैं खत्म हो जाती थी तो ये उनके लिए बहुत बड़ी शर्मिंदगी का बायस था। उस शादी में बेशुमार लोग थे और वो उस मसले की तरफ देख रहे थे, लेकिन वहां पर एक औरत थी जिसका नाम मुकद्दसा मरियम है और वो जानती थी कि इस मसले का हल किसके पास है। और उसने मसले की तरफ नहीं देखा बल्कि वो खुदावंद यीशु के पास आई, क्योंकि वो जानती थी कि एक ही है जो इस मसले को हल कर सकता है और वो कोई और नहीं है, वो खुदावंद यीशु मसीह नासरी है। अगर आप भी सोच रहे हैं कि मेरे मसले का हल कौन है, तो कोई और नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके मसले का हल कोई और नहीं है, खुदावंद यीशु मसीह के पास आपके मसले का हल है, क्योंकि वो हल मुश्किलात है और वही आपके मसले को हल कर सकता है। और मरियम जानती थी कि ये मसला जो है वो सिर्फ और सिर्फ यीशु ही हल कर सकता है, और वो यीशु के पास आई। और बहुत दफा हम जो है वो यीशु के पास नहीं आते, हम इधर उधर देखते रहते हैं, हम दुनिया की तरफ देखते हैं, हम लोगों की तरफ देखते हैं, हम रिश्तेदारों की तरफ देखते हैं कि शायद फलां बंदा मुझे इस मसले से निकालेगा। और लेकिन एक ही है जो मसलों से निकाल सकता है, उसका नाम यीशु मसीह नासरी है। और मरियम यीशु के पास आई है। आज मुझे और आपको अपने मसले के हल के लिए खुदावंद यीशु के पास आना होगा। और बहुत दफा लोग जो है वो खुदावंद यीशु के पास नहीं आते। एक दफा एक खादम जो है वो एक नाई की दुकान पर गया और उसने उसे यीशु के बारे में बताया। उसने कहा कि यीशु हालात को बदल सकता है, और वो नाई जो था वो बहुत गुस्से में आ गया। उसने कहा कि मेरे साथ यीशु के बारे में बात मत कीजिएगा, अगर यीशु दुनिया में होता तो मेरे भी हालात बदल जाते। और उसने कहा कोई दुनिया के अंदर यीशु नहीं है। और वो खादम जो है वो थोड़ी देर के लिए चुप कर गया और उसने सामने नजर की तो एक शख्स जा रहा था जिसके बहुत बड़े बड़े बाल थे और दाढ़ी जो है वो लंबी थी। और उस पास्टर ने कहा कि दुनिया के अंदर कोई नाई नहीं है। और उस नाई ने कहा क्या बात कर रहे हो पादरी साहब, आप नाई की दुकान पर बैठे हुए हैं और आप कह रहे हैं दुनिया के अंदर कोई नाई नहीं है। उसने कहा कि वो सामने एक शख्स जा रहा है
اس کے بال بہت بڑے ہیں، اس کی داڑھی بہت بڑی ہے۔ اگر دنیا کے اندر کوئی نائی ہوتا تو اس کی داڑھی آج ٹھیک ہوتی، اس کے بال ٹھیک ہوتے، اس کا حلیہ ٹھیک ہوتا۔ اور وہ نائی کہتا ہے پادری صاحب وہ شخص کبھی میرے پاس نہیں آیا، اگر آ کر کہتا میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میری داڑھی بنا دو، میرے بال بنا دو، تو میں ضرور اس کی مدد کرتا اور اس کی داڑھی بنا دیتا، اس کے بال بنا دیتا، اس کی حالت میں ٹھیک کر دیتا۔ اس نے کہا یسوع بھی دنیا کے اندر موجود ہے، لیکن بہت دفعہ ہم یسوع کے پاس ہی نہیں آتے۔ اگر ہم اس کے پاس آئیں گے تو وہ ہمارے حالات بدل دے گا۔ اور اس معجزے کے اندر مقدسہ مریم نے کہا کہ جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو، اور وہاں پر پتھر کے 6 مٹکے جو ہے وہ پڑے ہوئے تھے، اور بائبل کہتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ ان کو لبالب بھر دو، اور جب انہوں نے بھر دیا اور انہوں نے خداوند کے حکم کی فرمانبرداری کی، اس سے پہلے کہ آپ اپنے معجزے کو حاصل کریں، آپ چاہتے ہیں اگر کہ خداوند یسوع آپ کی زندگی میں بھی معجزہ کرے، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جہاں پر فرمانبرداری ہوگی وہاں پر معجزہ ہوگا۔ اگر آج ہم معجزہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے حالات بدل جائیں، اگر ہم شفا چاہتے ہیں، اگر ہم برکت چاہتے ہیں، تو ہم نے بھی خداوند کی فرمانبرداری کرنی ہے۔ اور جب ہم فرمانبرداری کریں گے تو خداوند معجزے کرے گا۔ اور یاد رکھیے گا، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے پتھر کے مٹکوں کو نہیں بدلا، بلکہ اس نے اور مٹکوں کے اندر جو پانی تھا اس کو مے میں بدل دیا۔ خداوند یسوع مسیح ایک انسان کو باہر سے نہیں بدلتا، باہر سے وہ انسان ویسا ہی نظر آتا ہے، اور لیکن خداوند یسوع مسیح اس کے اندر کو بدل دیتا ہے، اس کے باطن کو بدل دیتا ہے۔ اور اس نے گناہگاروں کو جو ہے وہ بدل دیا۔ اور متی جو مسئول کی چوکی پر بیٹھتا تھا اور خداوند نے اس کو بدل دیا، اور وہ پہلے ٹیکس کلیکٹ کرتا تھا، اور لیکن وہ بعد میں خداوند کا جو ہے وہ شاگرد بن گیا اور انجیل کا لکھاری بن گیا۔ خداوند یسوع مسیح زندگیوں کو بدل سکتا ہے۔ اور پانی ایک عام چیز ہے، لیکن خداوند نے اسے خاص چیز بنا دیا۔ خداوند عام لوگوں کو لیتا ہے اور ان کو خاص بنا دیتا ہے۔ اس نے داؤد کو لیا جو ایک چرواہا تھا اور بھیڑ بکریاں چرانے والا، اس کے بھائیوں کی نظر میں اس کی کوئی ویلیو نہیں تھی، اس کے باپ کی نظر میں اس کی کوئی ویلیو نہیں تھی، لیکن خداوند نے اس بھیڑ بکریاں چرانے والے کو چنا اور اسے اسرائیل کا بادشاہ بنا دیا۔ خداوند نے یوسف کو مصر کا حاکم بنا دیا، اور خداوند نے عام مچھیروں کو انجیل کا مناد بنا دیا، اور انہوں نے لوگوں کو بدل کے رکھ دیا۔ خداوند عام لوگوں کو چنتا ہے اور ان کو خاص بنا دیتا ہے۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ میں تو ایک عام شخص ہوں، میری تو کوئی ویلیو نہیں ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے دنیا کے اندر آپ کی کوئی ویلیو نہ ہو، لیکن خداوند کی نظر میں آپ بہت ہی قیمتی ہے، آپ قابل عزت ہے، آپ معمولی نہیں ہے، آپ خداوند کی نظر میں بہت ہی خاص ہیں۔ اپنے آپ کو معمولی مت سمجھیے گا، اپنے آپ کو خداوند کی نظر سے دیکھیے گا، آپ بہت ہی قیمتی اور خاص ہیں۔ اور ہمیشہ ہم نے جو ہے وہ خداوند پر بھروسہ کرنا ہے، تاکہ جب ہم خداوند پر بھروسہ کریں گے تو خداوند ہماری زندگی کے اندر سپر نیچرل کام کرے گا۔ کبھی بھی ہمت نہیں ہارنی اور حالات بدلنے والے کی طرف دیکھنا ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے، آمین۔